बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। कई दिन 3-4 दिन हो गए हमारी आपके साथ मुलाकात नहीं हो सकी। उसकी 2-3 वजूहत थी, और ये भी मैं बता दूं कि आज मैं तन्हा ये क्यों कर रहा हूं। मेरी खुश दामन का इंतकाल हो गया था, अल्लाह को प्यारी हो गई थी, वो कुछ अर्सा से जलील थी, तो इसलिए मुझे लाहौर से बाहर जाना पड़ गया था। और इस मौका से नौशेरवा वडाई साहब ने फ़ायदा उठाया और उन्होंने राह फ़रार इख्तियार कर ली। वो अब सैर सपाटे करते फिर रहे हैं। कल आएंगे इंशाल्लाह, फिर मिलकर विलाग करेंगे। तो क्योंकि हमने वादा किया था कि अगर दोनों में से एक दस्तयाब ना हो तो एक बंदा ही वो विलाग करेगा और आपके हजूर अपने गुज़ारिशात पेश करेगा। आज 3-4 मौज़ूआत हैं। एक तो अफ़गान सूरत हाल है कि भारत क्यों परेशान है। दूसरा ये कि अफ़गानिस्तान को जो तालिबान की हुकूमत है, या जो वहाँ कह लें आप इनखला है नेटो और अमेरिका का, उसके बाद जो हुकूमत बनने जा रही है, उसको कौन से ममालिक जो हैं वो आमादगी ज़ाहिर कर रहे हैं कि उसको तस्लीम करने के हवाले से। और फिर वो इसी का इजलास है सुप्रीम कोर्ट में, जजों का फिर पड्डा पड़ गया हुआ है। और नून लीग जो है उसकी परेशानियां जो हैं, उसमें जो हमारी हुकूमत है पाकिस्तान की, वो इजाफे करने के लिए क्या इक़दाम कर रही है, एस्टेब्लिशमेंट क्या गेम कर रही है, और क्या तालिबान की हुकूमत अफ़गानिस्तान में बनने से कोई फ़ायदा हो सकता है नून लीग और अपोजिशन या मौलाना फजल रहमान की जमात को। तो पहले हम बात कर लेते हैं सुप्रीम कोर्ट के जो फड्डे की बात है, उस पर थोड़ी सी मैं रोशनी डालना चाह रहा हूँ। ये मिस्टर जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा और मिस्टर जस्टिस याहिया आफरीदी पर मुश्तमिल बेंच के रूबरू सहाफ़ियों ने जो FIA उठा के ले जाती है सहाफ़ियों को, इस हवाले से एक दरख्वास्त दी, और फाजिल बेंच ने अज़ खुद नोटिस लिया इस पर, उस दरख्वास्त पे, और नोटिस जारी कर दिए 26 तारीख के लिए, 26 अगस्त के लिए, कि FIA बताए क्या मुकदमात हैं, कितने सहाफ़ी हैं, किन के ख़िलाफ़ इंक्वायरी हो रही है, जो भी तफसीलात तलब की उन्होंने। अभी वो स्याही खुश्क नहीं हुई थी इस इंटरिम आर्डर की कि कायम मकाम चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस उमर अता बंदयाल ने एक 5 रुकनी बेंच जो है वो तश्कील दे दिया। ये जायज़ा लेगा कि क्या सुओ मोटो का इख्तियार कोई बेंच जो है वो सुओ मोटो ले सकता है। ऐसी दरख्वास्त में जैसे जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा वाले बेंच में हुई, और क्या रजिस्ट्रार ऑफिस में पहले दरख्वास्त का जाना और चीफ जस्टिस के पास आना ज़रूरी है। ये इसमें उन्होंने जो बेंच बनाया है वो उसमें ख़ुद हेड करेंगे मिस्टर जस्टिस एजाज़ुल हसन साहब, मिस्टर जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, मिस्टर जस्टिस काजी मोहम्मद अमीन साहब और जस्टिस मोहम्मद अली मदर साहब। ये आप अंदाज़ा लगा लें कि किस नौयत का बेंच तश्कील दिया गया है। इसमें उस बेंच का या अदलिया का कोई ऐसा रुकन शामिल नहीं किया गया जिन्होंने काजी साहब के वाले केस में काजी साहब के हक़ में कोई फ़ैसला दिया हो। अब ये बेंच जो है 23 तारीख को यानी कल मुकदमे की समाअत करेगा, और इसमें ये देखेगा कि जनाब सुओ मोटो का दायरा इख्तियार क्या है, और सुओ मोटो के तहत क्या बेंच खुद ही अपने रूबरू वो केस लगा सकता है, और क्या चीफ जस्टिस की मर्ज़ी के बगैर बेंच जो है ये कार्रवाई कर सकता है। यानी आइन का आर्टिकल 184 सब आर्टिकल 3 के तहत जो इख्तियारात हैं उसके इस्तेमाल के हवाले से ये बात है। वो तो दरअसल ओरिजिनल जुरिडिक्शन का आर्टिकल है 184, और इसमें जो सुप्रीम कोर्ट के रूल्स हैं 1980 के और आर्डर नंबर 11 है, ज़ाहिर है उसकी तशरीह का मामला भी सामने आएगा। उस रूल के तहत मुख्तलिफ जजमेंट्स जो हैं वो आ चुके हैं। मिस्टर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की जजमेंट है, काजी फ़ायज़ ईसा साहब की जजमेंट है। ये जिस मौजू पे बेंच बनाया है कायम मकाम चीफ जस्टिस ने, इस हवाले से शेख रशीद से लेके पेशावर बेंच तक जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा के नोट मौजूद हैं कि इन मामलात पे भाई गौर करें, ये देखें कि ओरिजिनल जुरिडिक्शन में हम क्या क्या मुकदमात सुन सकते हैं, क्या जो मुकदमात हम सुनते हैं सुओ मोटो लेके, कि क्या वो मुफादियामा के मुकदमात हैं भी या इनफरादी मुकदमात हैं, और क्या उनमें वाक़तन
इंसानी हकूक़ के जो मामलात हैं वो मुलव्वस हैं, ये तो उन्होंने बार बार कहा हुआ है। और जो रूल्स मैंने 1980 की बात की, इसके हवाले से जस्टिस मंसूर अली शाह की जो जजमेंट है वो ये कहती है कि इसके तहत चीफ जस्टिस को इख्तियार है कि वो बेंच बना सकता है, लेकिन अगर कोई बेंच कॉग्निजेंस ले लेता है, कार्रवाई शुरू कर सकता है, तो उससे केस वापस नहीं लिया जा सकता और बेंच के किसी रुकन को अलग नहीं किया जा सकता उस केस से, जब तक कि वो खुद अलग ना हो जाए या वो बेंच किसी वजह से दस्तयाब ना हो, तब तो ये हो सकता है। अब उस बेंच ने जस्टिस काजी अब आप देखें, तमाम मीडिया जो है, जो इनके लोग हैं, वो जस्टिस काजी फाइज ईसा ने नोटिस ले लिया, जस्टिस काजी फाइज ईसा ने नोटिस ले लिया, वो सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस लिया। पहले भी हम एक वीलाग में बता चुके हैं कि वो जस्टिस काजी फाइज ईसा और जस्टिस याहिया अफरीदी का बेंच था, जो मुझे इतला है, उन्होंने ये आज खुद नोटिस लेके जवाब तलब किया है। अब ये बैठ गए हैं उमरता बंदयाल साहब, 23 को देखें क्या करते हैं, इसको मामला कहाँ जाकर रुकता है। और सहाफ़ी तंजीमें जो हैं और वो जो दरख्वास्त गुज़ार हैं वो क्या इसमें करते हैं कल मौक़िफ़। असल में तो जैसे मैंने ये ज़िक्र किया कि सुप्रीम कोर्ट रूल्स 1980 जो हैं और उसका आर्डर 11, उसकी तशरीह या उसका जायज़ा लेना है और 184 का जायज़ा लेना है। तो ये रूल्स हैं, ये पूरी सुप्रीम कोर्ट मिलकर बनाती है। सुप्रीम कोर्ट के रूल्स एक बंदा नहीं बनाता, ना कोई रूल्स कमेटी बनाती है, बल्कि उसकी मंजूरी पूरी सुप्रीम कोर्ट से जो 17 जजेस हैं उनसे लेना पड़ती है। अब होना तो ये चाहिए था कि इस पर फुल कोर्ट बनती, तमाम जजेस जो मुख्तलिफ ख्याल हैं, जिनका अपना अपना नज़रिया है, उस हवाले से वो बात करते और बताते, जनाब अपना वो जजमेंट देते, मुश्तरका एक जजमेंट आ जाती। पहले भी हम कह चुके हैं कि मुख्तलिफ जजमेंट्स हैं, एक एक मौजू पे 4-4, 5-5 किस्म की जजमेंट्स मौजूद हैं। तो एक ही दफ़ा बैठ के फुल कोर्ट को, ये मामला भी सुप्रीम कोर्ट में आ चुका है कि जितने मुतनाज़ा फ़ैसले हैं सबको बैठ के फुल कोर्ट बैठ के उनको एक मुतनाज़ा में मुख्तलिफ नौइयत के फ़ैसले एक ही मौजू पर, तो सुप्रीम कोर्ट एक फ़ैसला कर ले। काजी साहब की जजमेंट तो ये भी है कि ये जो हम 60 जो सादक और अमीन ना होने पे नाहल करते हैं ताहयात, इसका भी फ़ैसला कर लिया है, देख लिया जाए कि जो इलेक्शन कवानीन है उनके तहत एक दफ़ा के लिए नाहल होता है और आइन के तहत आप ताहयात कर देते हैं, इसका भी जायज़ा ले लें। ये देखें, अब वाज़ेह तकसीम सुप्रीम कोर्ट में जो है वो नज़र आ रही है। वकला ने अपना तहरीक शुरू कर दी है। 9 सितंबर को लाहौर हाई कोर्ट की जस्टिस शाह मलिक को सुप्रीम कोर्ट ले जाने की बातें हो रही हैं। वहाँ जुडिशल कमीशन का इजलास हो रहा है और उस रोज़ वकला हड़ताल करेंगे पाकिस्तान बार कौंसिल में। और हामिद खान जो हैं, जो वकला के सीनियर रहनुमा हैं, तहरीक पाकिस्तान के भी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी वो लीडर हैं, वो कहते हैं मैं अब भी लीडर हूँ। बहरहाल इमरान खान ने उन्होंने नज़रअंदाज किया हुआ है। वो कह रहे हैं कि ये मौजूदा चीफ जस्टिस जो हैं गुलजार अहमद साहब के हवाले से उन्होंने वकला कन्वेंशन में कहा है कि ये मोहरा हैं एस्टेब्लिशमेंट का। उनकी बात दोहरा रहा हूँ मैं, और उनके बाद में आने वाला भी वैसा ही है। बहरहाल ये कल सूरत सामने आ जाएगी, क्या पता चलता है। अब हम आते हैं अफ़गानिस्तान की सूरत के हवाले से बात करेंगे थोड़ी सी। अफ़गानिस्तान के हवाले से सबसे ज़्यादा इस खित्ते में जो परेशान है मुल्क, उसका नाम है भारत। उसकी एक वजह यह है कि मैंने बताया था कि हर सूबे में उन्होंने अपना कौंसल खाना बनाया हुआ है और वहाँ से ये पाकिस्तानी हुकूमत मुतअद्दिद बार कह चुकी है कि वहाँ से वो ट्रेन करके या पैसा लगा के पाकिस्तान में तकरीब करे की कार्रवाइयाँ करवाते हैं वगैरह वगैरह। उन्होंने अपना एक नेटवर्क बनाया हुआ था। उनकी बड़ी परेशानी ये है कि वो नेटवर्क जो है वो अब राब्ते में नहीं रहा उनके। वो लोग जो थे, जो तैयार किए गए थे, ये इतला है मेरी, और जो हसास इदारों की रिपोर्ट है उसके मुताबिक वो उनके, एक तो ये कि जो लोग उन्होंने तैयार किए थे वो कहते हैं जनाब कि वो नकद माल लेते थे, यानी कोई ऑपरेशन करवाना है उन्होंने तो उससे पहले उनको पेमेंट की जाती थी और उस पेमेंट के एवज़ वो कहीं धमाका करते थे। जैसे पाकिस्तान में मुख्तलिफ मौक़े पे, ख़ास तौर पे जो बलूचिस्तान का इशू है वहाँ पे
ان کو جو وہاں ایک نام نہاد لبریشن ایک موومنٹ ہے ان کو جو وہ سپورٹ کرتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ان کے جو رابطے تھے وہ پوری طرح بری طرح ٹوٹ چکے ہیں, اور دوسرا طالبان ان کو پسند نہیں کرتے بھارتی حکومت کو. اور تیسری جو سب سے بڑی پریشانی والی بات ہے, نہ صرف اس کو بلکہ اس خطے کے دیگر ممالک کے لیے جو پریشانی کی بات یہ ہے کہ افغانستان کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جتنے بھی اسلامی عسکریت پسند ہیں جنہیں مجاہدین کہا جاتا ہے, ان تمام کا جو مرکز ہے طاقت کا وہ طالبان ہے. برما سے لے کر یعنی بنگلہ دیش کے پاس وہاں سے لے کر سنکیانگ تک, اور رشیا جو سینٹرل ایشیائی ریاستیں ہیں وہاں تک, جتنے بھی چیچنیا, جتنے بھی وہاں یہ مسلح جدوجہد ہے مسلمانوں کی طرف سے, وہ کہتے ہیں کہ ان کو طالبان کی سپورٹ ہے, یا وہ یہاں سے ٹریننگ لے کے جاتے ہیں یا یہاں آ کر پناہ لیتے ہیں. اب محبوبہ مفتی جو ہیں سابق وزیر اعلیٰ آزاد کشمیر مقبوضہ کشمیر انہوں نے ایک بیان دیا ہے افغانستان کے تناظر میں. انہوں نے کہا کہ جناب جو بھارتی حکومت ہے وہ افغانستان سے سبق سیکھے, وہاں طالبان نے قبضہ کر لیا اور امریکہ کو وہاں سے بھاگنا پڑا ہے. اس بات کو لے کر وہاں بڑا شور, حالانکہ محبوبہ مفتی جو ہیں وہ بھارت نواز ہیں, ان کے والد صاحب وزیر داخلہ رہے ہوئے ہیں بھارت کے, تو ان کو یہ کہا جا رہا ہے, اس کو جوڑا جا رہا ہے 1980 کی دہائی میں اوائل 90 تک جو معاملات تھے اس سے, کہ اس وقت جب رشیا نکلا ہے افغانستان سے تو اس وقت جو ایک یہ کہہ لیں آپ خدشات تھے بہت سارے لوگوں کے, بلکہ اندر کھاتے بٹوین دی لائن بین السطور بہت ساری باتیں ایسی کہی بھی جا رہی تھیں کہ افغانستان کی آزادی کے بعد جو مجاہدین ہیں وہ کشمیری حریت پسندوں کا ساتھ دیں گے اور وہاں وہی کردار ادا کریں گے جو انہوں نے افغانستان میں کیا ہے. تو محبوبہ مفتی کے اس بیان کو جوڑ رہے ہیں جو بھارتی سیاستدان ہیں, وہ 1980 کی دہائی والا یہ جو ایک پرسپشن تھی اس سے کہ محبوبہ مفتی نے دھمکی دی ہے, اور خطرہ بھی جو بھارت ہے, بھارت یہی خطرہ محسوس کر رہا ہے کہ یہ ہم کہیں اس شکنجے میں نہ پھنس جائے, کیونکہ جو مجاہدین اگرچہ پاکستان نے بڑی سختی کی ہوئی ہے, اب اس طرح نہیں جا رہے حریت پسند, لیکن اندر سے ایک تحریک اٹھ سکتی ہے جس کو طالبان یا طالبان جیسے لوگ سپورٹ کریں. یہ ایک پریشانی بھارت کو لاحق ہے. اس کے رابطے, اس کے جو انہوں نے تیار کیے ہوئے تھے دہشت گرد جو بھی ان کو نام دے دیں تخریب کار, ان سے ان کے رابطے ٹوٹ چکے ہیں, اور وہ لوگ جو ہیں وہ افغانستان میں کوئی کردار ادا کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. وہ پاکستان کی حد تک وہ کہتے ہیں ہماری آپ کے ساتھ جو کمٹمنٹ تھی, جو سورسز بتاتے ہیں, جو رپورٹیں تیار ہوئی ہیں کہ پاکستان کی حد تک ہماری کمٹمنٹ تھی, افغانستان کی حد تک ہماری کوئی کمٹمنٹ نہیں تھی. اب وہ OIC کا اجلاس بھی ہو رہا, 17 ممالک ہیں, وہاں سفیر اور مستقل جو نمائندے ہیں وہ بیٹھیں گے, بیٹھیں گے, اور اس سے کیا نکلنا ہے وہ جس وقت میں کر رہا ہوں اس وقت تک تو کوئی اطلاع نہیں کیا ہو رہا کیا نہیں ہو رہا. لیکن جو میرا ہنچ ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ وہ پوری دنیا سے یہ اپیل کریں گے اسلامی ممالک کہ افغانستان سے جڑے رہیں پوری دنیا, وہاں جو عالمی برادری ہے وہاں تعمیر نو کے لیے اور انسانی ضروریات, کھانا پینا یہ وہ, تاکہ لوگ جو ہیں وہ بھوکے نہ مریں. اور دوسری جو بات میں کہہ رہا تھا کہ پوری دنیا کو کیا بنگلہ دیش سے لے کے سنکیانگ تک. اب ایک اور میں بات بتا دوں, ایک ایسی شک جو منظر عام پر نہیں آئی, وہ بتایا یہ گیا ہے کہ جو قطر میں مذاکرات ہوئے ہیں امریکہ کے اور ریاست اسلامی افغانستان کے, امارات اسلامی افغانستان کے, جس کے تحت یہ فوجیں انخلاء کا جو عمل ہے یہ مکمل ہونے جا رہا ہے, جو ہو گیا ہے, تو اس میں ایک وعدہ یہ ہے
کہ وہ القاعدہ اور داعش کے کلا کما کرنے کے لیے یا ان کو روکنے کے لیے وہ طالبان اپنا کردار ادا کریں گے، اور امریکہ یہی چاہتا ہے کہ القاعدہ اور داعش دوبارہ سر نہ اٹھائے۔ اور جو اگر ایسا ہو جاتا ہے تو امریکہ طالبان کی حکومت کو جہاں ویسے ہی بنتی ہے، وسیع البنیاد بنتی ہے یا جو بھی صورتحال بنتی ہے، اور شمالی اتحاد سے بھارت نے لڑانے کی کوشش کی، شمالی اتحاد میں احمد شاہ مسعود کے بھائی اور کے بیٹے اور اشرف غنی کے بھائی نے کہہ دیا کہ جناب جو شمالی اتحاد ہے وادی پنجشیر والے، وہاں تاجک بھی بڑی تعداد میں، وہ اس کو طالبان کے ساتھ لڑائی نہیں چاہتے، وہ حکومت کا حصہ بننے جو بھی معاملات ہیں وہ لڑائی سے، وہ کہتے ہیں کہ امر اللہ صالح جو ہیں وہ بھی تاجک ہیں، وہ اگر کرنا چاہ رہے ہیں کچھ تو وہ یا آرام سے بیٹھیں یا پھر ہمارا علاقہ چھوڑ کے کہیں اور چلے جائیں۔ چین کی اپنی، چین نرم گوشہ رکھ رہا ہے، طالبان ان کی اپنی ہے کہ وہاں کچھ انہوں نے پروجیکٹ شروع کرنا چاہ رہے ہیں، وہ اس کو جو ہماری سی پیک ہے اس کو افغانستان سے سینٹرل ایشیا تک لے جانا چاہ رہے ہیں۔ ایران کے طالبان کے ساتھ تعلقات اچھے ہیں، معاملات ٹھیک ہیں ان کے۔ وہ جو منصور تھے، ملا منصور، وہ تو ایران کے ساتھ بڑی ان کی گہری دوستی ہو گئی تھی۔ اور پھر رشیا جو ہے وہ بھی یہ چاہ رہا ہے کہ کسی طریقے سے وہاں اپنے قدم جمائے جائے، جو بھی حصہ ہو وہ لوگ، کیونکہ وہ جو یاد ہوگا ایک تاپی یعنی ترکمانستان، افغانستان اور انڈیا تک پائپ لائن آنی تھی، 2017 میں شاید معاہدہ ہوا تھا اس کا، وہ ترکمانستان بھی یہ چاہے گا کہ وہ جو انویسٹمنٹ ہے وہ پوری ہو اور معاملہ آگے بڑھے۔ اور یہ تو ہو گیا افغانستان کا ایشو۔ اب تھوڑی سی بات کر لیں مسلم لیگ نون کی۔ مسلم لیگ نون کے حوالے سے جو پی ٹی آئی ہے، یوں ہی انہیں خبر ملتی ہے کہ کوئی معاملات درست ہونے جا رہے ہیں یا یہ زور پکڑ رہی ہے کسی نہ کسی بھی انداز میں نون لیگ، تو وہ ایک نیا مقدمہ کھول دیتے ہیں۔ 45 لاکھ روپے کا مقدمہ کھول دیا ہے کہ پودے لگانے کا۔ خود بلین ٹری میں جو رپورٹ ہے، آڈر رپورٹ، اس میں دیکھیں کہ کتنے کروڑوں کے گپلے ہیں، وہ درخت لگے ہی نہیں، جھاڑیوں کو درخت بنا دیا۔ بہرحال، اور شہباز گل صاحب اگر 45 لاکھ کا معاملہ ہے، 45 کروڑ تک لے گئے کہیں کنج کے، وہ آگے کیا ہوتا ہے۔ بہرحال جو بھی انکوائری ہوتی ہے، یہ اندرونی معاملہ ہے نا۔ انہوں نے جو سوچا ہوا ہے کہ نون لیگ اگر بات نہیں آتی ہے، نون لیگ کی یہ بڑی پریشانی والی بات ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے الیکشن کے قریب جا کے، ابھی نہیں، ابھی اگر کریں گے وہ واردات تو وہ سنبھل جائیں گے الیکشن تک۔ وہ اس میں ایک سن لگائیں گے اور کچھ لوگوں کو جو لوہے کے چنے ہیں، کچھ بھی کسی طرح بھی ان کو ادھر ادھر کر سکتے ہیں۔ اور آپ کے جو پرویز الہی صاحب ہیں مسلم لیگ کاف والے، وہ اپنے آپ کو سیکنڈ آپشن بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ پہلے بھی میں نے ذکر کیا تھا۔ تو دوسری جو بات ہے نا یہ طالبان والی، کہ ان کی حکومت آنے سے کیا معاملات ہوں گے ان کے ساتھ، نون لیگ کے ساتھ۔ یہ پہلے تھوڑا سا میں تعارف کروا دوں کہ جو طالبان لیڈر ہیں اس وقت، جو وہاں اتھارٹی ہیں ایک طرح سے، ان میں ایک تو سراج الحق حقانی صاحب ہیں، جلال الدین حقانی صاحب کے صاحبزادے، وہ بڑا عرصہ پاکستان میں رہے ہیں، اردو فر بولتے ہیں، پاکستان کے ساتھ ان کے تعلقات کی میں بات کر رہا ہوں۔ ملا عبدالغنی برادر، یہ تو ان کو پتہ ہے آپ کو، سیاسی ونگ کے ہیڈ نے طالبان کے، اور جو معاہدے دوحہ میں جو قطر میں معاملات ہوتے رہے جی اس کو وہی اس کے ہیڈ تھے، انچارج تھے، تو وہ پاکستان میں رہے ہیں، اور 2010 میں وہ پکڑے گئے اور پھر جیل میں رہے۔ اور اس پہ ایک لمبی سٹوری ہے کہ جو طویل عرصہ کسی ملک کی قیادت میں بندہ رہے، اس کی ذہنی برین واشنگ ہوتی ہے اور وہ اس ملک کے ساتھ ہی مل جاتا ہے۔ جیسے ایران میں جب انقلاب آیا ہے اور وہاں جو سفارت خانے پہ قبضہ ہوا تھا، طویل عرصہ رہا، وہ جو سفارت خانے سے بندے نکال کے لے کے گیا تھا نا صلح کے تحت، پہلے تو ہیلی کاپٹر بھیجا، واپس میں ٹکرا گئے، وہ نہیں نکال سکا،
फिर सुलह सफाई से जब निकाल के उनको कोई उन्होंने ड्यूटी नहीं दी थी वापस। वो कह रहे थे कि जो उनकी कैद में इतनी देर रहे हैं, ये उनका होना। पाकिस्तान के जो जैश मोहम्मद वाले हैं मौलाना अज़हर, वो जब भारत से छूट के हैं तो उस पर एतबार नहीं किया, बड़ी देर तक निगरानी में रहे थे। चलो खैर ये तो लंबी बात हो जाएगी। अब्दुल गनी बरादर वाली बात। और जो मुल्ला हैबतुल्ला हैं जो अमीर हैं तालिबान के इस वक्त, वो कोयटा का इलाका है कचलाक, वहाँ खैरुल मदारस के नाम से मदरसा चलाते रहे। उनके भाई जो हैं हाफिज़ हमदुल्ला, वो शहीद हो गए थे 2019 में एक बम धमाके में, उसी मदरसे में बम धमाका हुआ था। और मुल्ला यकूब जो है मुल्ला उमर के साहबजादे हैं, और वो भी पाकिस्तान में बड़ा अरसा ज़ेर ज़मीन रहे हैं। पाकिस्तानियों के साथ इनके जो मामलात हैं, तल्लुकात हैं, वो हैं। और कतर के इनके एहसान हैं कि उन्होंने इनको अपने दफातर बनाने के लिए वहाँ जगह दी। अगर कि कतर ज़ेर अताब रहा है अरब ममालिक का, सऊदी अरब, UAE, बहरीन और मिस्र ने उनके साथ कतर तल्लुक़ कर लिया था। अभी जनवरी में इसी साल मामलात ठीक हो गए। तो ज़ाहिर है कतर में अगर उनके दफातर थे तो कतर भी ज़ेर असर, कतर के भी ये ज़ेर असर होंगे तालिबान, और पाकिस्तान के भी ज़ेर असर होंगे। और कतर वालों के साथ जो सबसे ज़्यादा ताल्लुकात अगर किसी हुक्मरान के हैं तो वो नवाज शरीफ हैं। और जो मदारस जिनका मैं ज़िक्र कर रहा हूँ, ये वो मकतबा फ़िक्र है जो मौलाना फजल रहमान वाला मकतबा फ़िक्र है, और उन्हीं के मदारस के ये तालीम याफ्ता लोग हैं। तो इसलिए तालिबान जो हैं वो एक किरदार या असरात मरतब कर सकते हैं पाकिस्तानी सियासत पे, ख़ास तौर पे नून लीग और मौलाना फजल रहमान के हवाले से कुछ मामलात जो हैं वो तालिबान की सरगर्मियों के ज़ेर असर हो सकते हैं। अब मुझे इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए इलाक़े के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।